अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो किस्से कहानियों से नहीं बल्कि हकीकी दास्तानों से भरा पड़ा है। ये मुल्क कदीम तारीख, सकाफत और कुदरती अजायबात से माला माल है। ये मुल्क मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के लिए एक मुकद्दस सरजमीन है, क्योंकि ये मुल्क बहुत से अंबियाए कराम और सहाबा कराम से भी मंसूब है। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं उर्दन की। आज की वीडियो में हम जानेंगे वादी रम की खास बात क्या है और यहाँ कौन कौन सी फिल्में शूट की गई हैं। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम को कौन से मकाम पर शहीद किया गया। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कौन सी जगह पर गुस्ल दिया और ये जगह ईसाइयों के लिए क्यों अहम है। आज की वीडियो इंतहाई दिलचस्प और तारीखी होने वाली है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, यहाँ आपको बताता चलूँ कि ये वीडियो पार्ट 1 है, क्योंकि उर्दन के दिलचस्प और तारीखी मकामात को एक वीडियो में बयान करना मुमकिन नहीं था। इस वीडियो के आने वाले दूसरे पार्ट्स भी ज़रूर देखिएगा। चलें अब चलते हैं उर्दन के शानदार सफ़र पर। इस मुल्क का नाम उर्दन दरियाए उर्दन के नाम पर रखा गया है। अंग्रेज़ी में इस मुल्क का नाम हाशमिद किंगडम ऑफ जॉर्डन है, जबकि अरबी में इसका ऑफिशियल नाम अल मुमलिकतुल उर्दनिया अल हाशमिया है। उर्दन की जोग्राफियाई हैसियत बहुत मुनफरिद और दिलकश है। इसके सरहदी मकामात तारीखी और सकाफती तौर पर भी हैरान कुन कहानियाँ रखते हैं। उर्दन मशरक़ वुस्ता के ऐन वस्त में वाक़े है, जहाँ ये 3 बड़े आज़मों एशिया, अफ्रीका और यूरोप को मिलाता है। उर्दन के शुमाल में शाम, मशरक़ में इराक, जनूब मशरक़ में सऊदी अरब और मगरब में इसराइल और फ़लस्तीन वाक़े हैं। उर्दन का कुल रकबा 89,342 मुरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया में 112वें नंबर पर आता है। चलें अब चलते हैं उर्दन के शहर मदाबा की तरफ। आबादी के लिहाज से ये उर्दन का छठा बड़ा शहर है। इसकी कुल आबादी 14 लाख के करीब है। इस शहर में ज़्यादातर मसीही बरादरी के लोग आबाद हैं। इस शहर में एक कदीम तरीन चर्च भी मौजूद है, जिसे बाज़ंतीनी दौर में बनाया गया था। दोस्तों, इस चर्च से एक कदीम तरीन नक्शा भी मिला है, जिसे 6वीं सदी ईस्वी में बनाया गया था और इसे दुनिया का सबसे कदीम नक्शा कहा जाता है। इस नक्शे में फ़लस्तीन, उर्दन, मिस्र और शाम के मुख्तलिफ इलाकों को दिखाया गया है, जो कदीम दौर की इंतहाई अहम जोग्राफियाई मालूमात फराहम करता है। मदाबा शहर से 35 किलोमीटर जनूब मशरक़ में एक कदीम कला भी मौजूद है, जो कला मख्यूरस के नाम से मशहूर है। ये कला सल्तनत हैरूत के दौर में तामीर किया गया था। दोस्तों, कहा जाता है कि ये वही मुकाम है जहाँ पैगम्बर खुदा हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया था। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे थे। रिवायात में आता है कि बनी इसराइल का एक बादशाह अपनी किसी महरम पर आशिक हो गया और उससे शादी करना चाहता था। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम ने इस काम की मुखालफत की। उस लड़की ने शर्त रखी कि अगर मुझसे शादी करना चाहते हो तो याहिया का सर काट कर मेरे पास लाओ। उस जालिम बादशाह ने आप अलैहिस्सलाम का सर काटकर उस लड़की को तोहफे में भेज दिया। दोस्तों, अहदीस में आता है कि जब आप अलैहिस्सलाम का सर कलम किया गया तो आप अलैहिस्सलाम के खून ने ज़मीन पर गिरते ही जोश मारना शुरू कर दिया। बनी इसराइल की कौम ने इस खून पर मिट्टी डालकर छुपाने की कोशिश की, लेकिन वो कामयाब ना हुए और ये खून इसी तरह जोश मारता रहा, यहाँ तक कि बख्तुन नसर बनी इसराइल का हाकिम बना और उसने बनी इसराइल के हज़ारों अफराद को हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम के खून के इंतकाम में कत्ल किया। दोस्तों, कहा जाता है कि उसके बाद खून ने जोश मारना बंद कर दिया था। रिवायात के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम का सर मुबारक दमिश्क शहर की उमवी मस्जिद में दफन है। चलें अब आपको लेकर चलते हैं माउंट नीबो की तरफ, जो मदाबा शहर से 10 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। माउंट नीबो उर्दन में वाक़े एक तारीखी पहाड़ है, जो बहीरे मुर्दार के मशरकी किनारे के करीब वाक़े है। दोस्तों, यही वो जगह है जहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वादे की सरजमीन यानी फ़लस्तीन को देखा था। यहूदियों और ईसाइयों के नज़दीक ये एक निहायत मुकद्दस मकाम है। इस जगह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा का मॉडल भी लगाया गया है। कहा जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी इसी पहाड़ में दफन हैं। ये पहाड़ 2680 फुट ऊंचा है। आप इस पहाड़ से फ़लस्तीन और यरूशलेम का नज़ारा भी कर सकते हैं। दोस्तों, दरियाए उर्दन के किनारे ये वो मुकाम है जिसके बारे में कहा जाता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को
حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اسی مقام پر بپتسمہ یعنی کہ غسل تطہیر دیا تھا۔ عیسائی عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بپتسمہ لینے کے بعد اپنی تبلیغ کا آغاز بھی اسی جگہ سے کیا تھا۔ آج بھی دنیا بھر سے ہزاروں عیسائی زائرین یہاں آ کر اس مقدس پانی میں نہاتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں۔ یہ مقام عیسائیوں کے لیے ایک اہم زیارت گاہ ہے۔ یہ مقام اردن اور اسرائیل کی سرحد پر واقع ہے۔ یہاں سے آپ اسرائیلی علاقے قصر الیہود کا نظارہ بھی کر سکتے ہیں۔ اردن کی کل آبادی 1,13,00,000 کے قریب ہے، جو آبادی کے لحاظ سے دنیا کے 84 نمبر پر آتا ہے۔ عمان اردن کا دارالحکومت اور سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے۔ عمان کی آبادی لگ بھگ 43 لاکھ افراد پر مشتمل ہے۔ یہ شہر ملک کا اقتصادی، سیاسی اور ثقافتی مرکز بھی ہے۔ عمان میں آپ کو قدیم اور جدید طرز زندگی کا امتزاج دیکھنے کو ملے گا۔ اس شہر میں ایک طرف تاریخی عمارتیں اور پرانے بازار ہیں، جبکہ دوسری طرف جدید شاپنگ مالز اور بلند و بالا عمارتیں بھی موجود ہیں۔ یہ شہر 19 پہاڑیوں پر پھیلا ہوا ہے، اسی وجہ سے اس کا جغرافیائی مقام کافی منفرد اور دلچسپ ہے۔ دوستو، اگر آپ عمان جائیں تو کنگ عبداللہ مسجد کی سیر ضرور کریں۔ کنگ عبداللہ مسجد عمان میں واقع ایک عظیم الشان مسجد ہے۔ یہ مسجد شاہ حسین بن طلال کے حکم پر ان کے دادا شاہ عبداللہ اول کی یاد میں بنائی گئی تھی۔ کنگ عبداللہ مسجد جدید اور روایتی اسلامی طرز تعمیر کا ایک حسین امتزاج ہے۔ مسجد کی سب سے نمایاں چیز اس کا شاندار نیلا گنبد ہے، جو دور سے ہی ایک خوبصورت منظر پیش کرتا ہے۔ مسجد کی دیواریں اور فرش سفید سنگ مرمر سے بنائے گئے ہیں، جبکہ مسجد کے چاروں طرف قرآنی آیات کندہ ہیں۔ مسجد کے دونوں مینار نہایت خوبصورتی سے بنائے گئے ہیں، جن کی بلندی 50 میٹر سے زیادہ ہے۔ مسجد کا اندرونی حال انتہائی خوبصورت اور بہت زیادہ وسیع ہے، جس میں 7,000 نمازیوں کی گنجائش موجود ہے۔ خواتین کے لیے علیحدہ عبادت گاہ بنائی گئی ہے، جہاں وہ سکون سے عبادت کر سکتی ہیں۔ اگر اس شہر کی تاریخ کی بات کی جائے تو عمان کی تاریخ 13ویں صدی قبل مسیح سے شروع ہوتی ہے، جب یہ امونی قوم کا دارالحکومت تھا۔ 332 قبل مسیح میں سکندر اعظم نے اس پر حملہ کیا، جس کے بعد اس شہر کو یونانی اثرات ملے اور اس کا نام فیلاڈیلفیا رکھا گیا۔ پہلی صدی عیسوی میں یہ شہر تجارتی، ثقافتی اور اقتصادی طور پر بہت ترقی کر گیا تھا، اور یہاں پر شاندار عمارتیں، تھیٹر اور مندر بھی بنائے گئے۔ 7ویں صدی عیسوی کے بعد عمان ایک اسلامی شہر بن گیا۔ پھر یہ اموی، عباسی، فاطمی، ایوبی اور عثمانی سلطنت کے زیر اثر رہا۔ اردن کا 75% سے زیادہ حصہ صحرائے عرب پر مشتمل ہے، جس میں سب سے مشہور وادی رم کا صحرا ہے۔ یہ وادی اردن کے شہر عقبہ سے تقریباً 70 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے۔ یہ ایک قدیم مقام ہے جو ہزاروں سالوں سے انسانی آبادی کا مرکز رہا۔ بعض اسلامی روایات کے مطابق یہاں حضرت صالح علیہ السلام کی قوم سمود آباد تھی، جو بڑے بڑے پتھر کاٹنے کی وجہ سے مشہور تھی۔ دوستو، آپ اگر اس وادی میں جائیں تو آپ کو ایسے محسوس ہوگا جیسے آپ چاند یا مریخ پر پہنچ گئے ہیں، کیونکہ اس کی سطح چاند اور مریخ کی سطح سے بہت مشابہ ہے۔ اس لیے اس وادی کو چاند کی وادی بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر کئی مشہور فلمیں بھی شوٹ کی گئی ہیں، جن میں پہلی فلم لانس آف عربیہ ہے، جو وادی رم میں فلمائی گئی۔ دوسری مشہور فلم دا مارشین ہے۔ اس فلم میں اس وادی کو مریخ کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ یہ فلم 2015 میں بنائی گئی تھی۔ فلم میں میٹ ڈیمن ایک خلا نورد کا کردار ادا کرتے ہیں، جو مریخ پر بری طرح پھنس جاتا ہے۔ اس وادی سے دنیا کا قدیم ترین کیلنڈر بھی دریافت ہوا، جو تقریباً 6500 سال قبل مسیح ایک پتھر پر بنایا گیا تھا۔ وادی رم میں ایک قدیم عبادت خانہ بھی دریافت ہوا ہے، جو تقریباً 9000 سال قبل مسیح کا ہے۔ ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق یہ عبادت خانہ انسانی تاریخ کی اولین عبادت گاہوں میں سے ایک ہے۔ وادی رم کو وادی القمر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں رات کو ستارے انتہائی روشن اور خوبصورت نظر آتے ہیں۔ وادی رم کے پتھر لاکھوں سال پرانی ریتلی چٹانوں اور گرینائٹ پر مشتمل ہیں، جو ہوا اور پانی کے اثرات سے منفرد شکل اختیار کر چکے ہیں۔ اردن ایک حیرت انگیز ملک ہے، جو قدیم تاریخ، ثقافت اور قدرتی عجائبات سے بھرا ہوا ہے۔ یہاں کے لوگ مہمان نواز، قدرتی مقامات دلکش اور تاریخی آثار بے مثال ہیں۔
یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو ویڈیو۔ دوستو اگر آپ اردن کے مزید حقائق جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔